अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो खबरें हैं जी और दोनों इमरान खान साहब से मुताल्लिक हैं। एक तो उनकी जमानतों की, तो देखिए एक अदालत का प्रोसेस होता है और जब कोई बड़ी सज़ा देनी होती है ना, ये दुनिया के अंदर की मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। कोई बड़ी सज़ा किसी को देनी होती है तो उसको पॉलिटिकली जो है ना कवर्स दिए जाते हैं। यानी कि उसकी जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, जो ख्वाहिशात होती हैं, जो या उसको जो आप कह लें सहूलत मिलनी चाहिए, वो तमाम सहूलतें दी जाती हैं ताकि कल को किसी भी तरीके से ये ना कोई कह सके कि इसको ये सहूलत मिलनी चाहिए थी, वो भी नहीं मिली, वो मिलनी चाहिए थी, वो भी नहीं मिली, वो मिलनी चाहिए थी, वो भी नहीं मिली। तो इसी तरीके से अगर आप 9 मई के जो केसेस हैं उसके अंदर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उनको जमानतें मिलती हुई नजर आती हैं, जबकि उन जमानतों का फायदा कोई नहीं है, इसलिए कि वो एक मुजरिम है और उसके अंदर सजा काट रहे हैं। तो वो जमानतें जिन केसेस में मिली हैं तो वो उनका हक बनता है कानूनी तौर पे। अब उसकी शिद्दत क्या है उस कानून के अंदर, तो वो एक जज की या जो सिस्टम होता है उसकी सवाबदीद होती है कि वो उसके अंदर कितनी सहूलत देता है। तो मैं आपको जो खबर दे रहा हूँ वो ये दे रहा हूँ कि कुछ ऐसी, यानी कि उनको एक्स्ट्रा ऑर्डनरी नहीं बल्कि उनका जो हक बनता था वो उनको सहूलत दी जा रही है। ज़मानतें मिलने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। ज़मानतें मिलने से वो जेल से बाहर नहीं आएंगे। वो एक मुजरिम है, वो एक सज़ा काट रहे हैं। वो क्या उस सज़ा के ऊपर कोई अपील है जिसके ऊपर कोई फैसला हो रहा है? तो वो ऐसा नहीं है। अब बहुत सारे जो है ना डजन्स ऑफ उनके ऊपर मुकदमात हैं, क्योंकि जब साजिश हुई, साजिश के ऊपर एक्शन जो हुआ वो पूरे पाकिस्तान में हुआ। कुछ ऐसे एक्शन हैं जो कि अभी तक जो है ना नक्शे बना लिए गए, तहरीर कर दिए गए, लेकिन उसके ऊपर जो है ना आप कह लें कि आम जबान में समझ लें कि FIR नहीं काटी गई, लेकिन उसकी पूरी तैयारी की रिपोर्ट हुई हुई है। रिपोर्ट हुई हुई है, उसके बाद FIR किसी भी वक्त में उसका इंदराज हो सकता है। और वो इस तरीके से हैं, मैंने बहुत स्टार्टिंग में बताया था कि पिंडी के अंदर एक ऑफिस जो कि आप कह लें कि आर्मी और सिविलियंस का मिक्स मुश्तरका ऑफिस, और वहाँ पे डजन्स ऑफ लोग काम करते थे। डजन से मुराद आप कह लें कि कोई 70-80 या 100 तक बंदा वो काम करता है। बड़ी बिल्डिंग है और एक बिल्कुल रेजिडेंशियल एरिया के अंदर है, तो वहाँ पे लोग अंदर जाते हैं, वो अपने काम करते हैं और बाहर निकल जाते हैं। उस बिल्डिंग के बाहर एक मॉब आया और वो ये जज नहीं कर पा रहा था कि ये ऑफिस है, क्योंकि बाहर तो कोई लगा हुआ ही नहीं था। अंदर मोटरसाइकिलें थी बैक पे और काफी कुछ इस तरह का निजाम था। अब उसके ऑडिट कह लें या कुछ और कह लें, लेकिन उसके अंदर दोनों थे, यानी कि सिविलियंस कुछ कम थे और आर्मी के लोग ज्यादा थे। वो अपना काम करते हैं, ये उनके काम होते हैं और उनका वो कोई मतलब वो उस तरह का नहीं था। अब आप समझ लें, उसके सामने आता है मॉब और वो देखता है कि ऑफिस किधर है। उनको यानी कि निशानदही की गई थी कि यहाँ पे ये ऑफिस है। तो अंदर से खातून आई जो कि जब देखे हालात तो उन्होंने कहा जी वो घर वाले मतलब सब काम पे गए हुए हैं, वो शादी बन गई। शादी क्या बन गई, अंदर से भेजा गया कि तुम ये कहो। तो उन्होंने कहा जी यहाँ पे एक ऑफिस है। उन्होंने कहा जी ऑफिस का तो नहीं पता है, ये तो घर है। अब वो मॉब था और वो आया हुआ था। 2 4 5 बंदे जिनको गाइड किया गया था, जिनको एड्रेस दिया गया था, उन्होंने भी देखा यार ये तो घर है, वो निकल गए। वो रिपोर्ट हुआ हुआ सब, अलर्ट थे, सब कुछ था। तो ये किसने भेजा था? यानी कि ये अंदर के लोग जिन्होंने निशानदेही की थी। लेकिन आने वाले जो उनसे थे ना वो सादे थे, वो कोई ट्रेंड तो नहीं थे। अब इस तरीके से बहुत सारे केसेस में जो था ना, तो इसका मास्टरमाइंड कौन था? इसके मास्टरमाइंड अंदर के लोग थे और इमरान खान। ठीक है, इमरान खान और उसके साथ भी 2 4 5 10 बंदे होंगे जो सिविलियन यानी कि इसकी कोर कमेटी के बंदे, और जो अंदर के थे जो फैज हमीद पार्टी और वो कह लें, इनके तो मामला उनसे ना वो जिस तरीके से उन्हें, हालांकि मेरी अपनी जाती राय जो उनसे ना वो बिल्कुल मुख्तलिफ है उससे। वो मैं ये कहता हूँ कि यार ये तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट इनके पास थी, इनको पहले से इन चीज को रोकना चाहिए था। ये क्यों नहीं रुका, उसके नताइज क्या हुए, ये एक अलग बहस है। तो खान साहब को जो जमानतें मिल रही हैं, मिलती रहे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, मिल रही हैं, ये निशानदही करता है कि वो सहूलियात जो उसको जो एक शख्स को मिलनी चाहिए, एक गिरोह को मिलनी चाहिए, वो तमाम सहूलियात अब मिलना क्यों शुरू हुई हैं। इसलिए कोई बड़ा फैसला आएगा इसके पीछे। अब मैं आपको दूसरी खबर देने लगा हूँ, वो भी इमरान खान से ही मुताल्लिक है। देखिए, दुनिया के अंदर ना एक जंग छिड़ी हुई है और वो उसको प्रॉक्सी वार कह लें, जो मर्जी कह लें, उसको मुख्तलिफ तरीके से जो है ना
الٹ پلٹ کیا جاتا ہے۔ عمران خان صاحب جو ہے نا اس جنگ کے اندر جو اس کا جو آپ کہہ لیں کپتان یا میجر یا جو بھی، میں ایک عہدے کے حساب سے یوں بتا رہا ہوں کہ ایک بڑی جنگ ہے پوری دنیا کے اندر ہے، تو اس کے جو بھی تھے یہ فیل ہو چکے ہوئے ہیں، اور جب یہ فیل ہو گئے ہیں تو ان کی ضرورت ختم ہو گئی ہوئی ہے، اور ان کا جو مال ہے وہ ان کے دو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہوا ہے۔ ایک جو ان کا بڑا حصہ ہے مبینہ طور پہ وہ لندن جا چکا ہوا ہے، ان کے بچوں کے جو اصل جو جگہ ہے یعنی کہ جو ان کا گروپ ہے وہاں جا چکا ہوا ہے، اب وہ بھی ان کے اختیار سے باہر ہے۔ اور جو دوسرا حصہ ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے مبینہ طور پہ وہ چھوٹا حصہ ہے، جس کے بارے میں کہ بشرا بیگم المعروف پنکی پیرنی، ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جو انسان اس کے اوپر قابض ہیں، اور انہوں نے جب یہ عمران خان وزیر اعظم تھے جو ناراضگی ہوئی تھی وہ اسی بات پر ہوئی تھی کہ آپ کو بھی ختم کر دیں گے اور یہ مال بھی آپ کے ہاتھ سے چلا جائے گا، تو یہ مال کو جو ہے نا قابو کرو، اس سے جو ہے نا آپ کی زندگی کو تحفظ رہے گا۔ تو وہ انہوں نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا، اور میں نے ہمیشہ یہ بات کہی ہے کہ پنکی پیرنی نے، بشرا بیگم نے عمران خان کے لیے سچی وفادار ہونے کا ثبوت دیا، اور وہ سٹل ہیں، کیونکہ ان کی جو اپنی جو لائف ہے جتنی بھی مطلب وہ چل رہی ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ہے، جو ان کی اہمیت ہے یا جو اہمیت بنائی ہے انہوں نے وہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ وہ ایک کچھ چیزوں میں جو ہے نا غلط سٹیپس لے گئی، غلط کیلکولیٹ کر گئیں، ان کو ان چیزوں کا اندازہ نہیں تھا، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن اگر آپ کہیں کہ جو ان کا جو آبائی کام ہے لوگوں کو اپنے گرد اکٹھا کرنا اور دلاسے دینا اور اپنا چینل استعمال کرنا، ایک دوسرے کی مجبوریوں اور ایک دوسرے کے رازوں کو استعمال کر کے اور اپنے کام نکلوانا اور اپنی اہمیت بڑھوانا، اس سے مال اکٹھا کرنا، اپنی طاقت بڑھانا، یہ تمام چیزیں جو انسان ہے وہ ان کی ماہر ہے۔ لیکن جب وہ پولیٹیکلی آئیں اور جس طریقے سے وہ میدان میں اتری تو وہاں پہ وہ فیل ہو گئیں، اس لیے کہ وہ ان کی مہارت نہیں ہے، وہ اب اس کو ان کا اندازہ بھی ہو چکا ہوا ہے، لیکن اب کوئی فائدہ نہیں ہے، ان کو چانس دیا گیا تھا، اور وہ میں نے بتایا تھا کہ جب ان کی ضمانت ہوئی تھی اسی وقت کے ولاگز دیکھ لیں، اور ایک نہیں 3 4 5 دیکھ لیں پے در پہ، کہ یہ کچھ لاہور جائیں گی، اسلام آباد جائیں گی، اور ادھر ادھر ہو کے یہ پاک پتن کو چلے شلے پہ چلی جائیں گی، وہاں پہ قیام پذیر ہوں گی، پھر یہ آتی جاتی رہیں گی، لیکن پالیٹکس میں ہلکی پھلکی بات کرتی رہیں گی، پیچھے ہٹ جائیں گی۔ یہی ان کے ساتھ طے کیا گیا تھا اور یہ اس سے ہٹ گئی تھی۔ تو خان صاحب ان ڈینجر فار بورتھ آف سائڈ، ادھر سے بھی اور ادھر سے بھی۔ اب آپ تھوڑی میں بوتا سمجھیں، خط کو تار سمجھیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اللہ خیر کرے۔ اس کے کانسیکوینسز میں آخری بات جو ہے نا یہ کہوں گا کہ پیپلز پارٹی ایک نظریہ، ایک سوچ ہے، پی ایم ایل این ایک نظریہ، ایک سوچ ہے، ایک ترقی کا راستہ ہے۔ پی ایم ایل این کے اگر ٹاپ کے 100 بندے جو ہے نا وہ اس دنیا سے ایسے ہی اڑ جائیں، یعنی کہ ختم کر دیے جائیں ٹاپ کے، ٹھیک ہے نا، میاں نواز شریف کی پوری فیملی، اور یہ پارٹی یوں کی یوں ہی رہے گی، ٹھیک ہے۔ پیپلز پارٹی جو ان سی ہے نا وہ تقسیم ہو جائے گی، لیکن پیپلز پارٹی کا نظریہ یوں ہی رہے گا، روٹی کپڑا اور مکان، اور یہ کانوں میں بات کچھ اور کرو، عمل کچھ اور کرو، لیکن وہ رہے گی۔ پی ٹی آئی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ون مین شو ہے، یہ ایک کرزمہ ہے، یہ ایک جنون ہے، وہ عمران خان ہے، اس کے آگے کچھ نہیں ہے۔ لیکن فیوچر میں کیا ہوتا ہے ہم نہیں جانتے، اللہ بہتری کا معاملہ کرے۔ تو سمجھ جائیں آپ اس وقت میں یہ کرزمہ، یہ جو جنون ہے، یہ جو پیشن ہے، یہ جو کرش ہے بس ٹھیک ہے، اتنی کا بھی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔